बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर ऊंचे पहाड़ पर चढ़ना चाहते हो तो अपने कंधों को आस्ता उठाओ तो मंजिल तक पहुंच जाओगे। रब की रहमत का आसान तरीन ज़रिया दुरूद शरीफ है। घर में परिंदों का आना जाना हो, इस घर में खुशियाँ ज़्यादा आती हैं, रिज़्क भी बारिश की तरह बरसता है। नहार मुँह मनपसंद खुशबू वाली चीज़ सूंघने से इंसान जवान रहता है। लंबी ज़िंदगी जीनी है तो रोज़ाना 2 चीज़ें नहार मुँह खा लो, नारियल और खजूर। ख्वाब में बकरी देखना रिज़्क मिलने की निशानी है। ज़्यादा नहाने से फालज जैसी बीमारी नहीं होती। पेशाब रोकने से लकवा का खतरा होता है। पानी को हमेशा 3 सांसों से पीना चाहिए, इससे फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। रोटी को चबाकर नहीं खाओगे तो कमर का दर्द हो जाएगा। पानी में अरके गुलाब मिलाकर पिया करो, हमेशा जवान रहोगे। जुम्मे को सुबह को नाखून काट लिया करो, इससे घर में नहुसत नहीं फैलती। रोज़ाना सुबह के वक्त घर की सफाई करने से रिज़्क में इजाफा होता है। ज़्यादा पानी पिया करो, गुर्दे खराब नहीं होंगे। रात को दूध पीकर सोया करो, हड्डियाँ मजबूत हो जाएंगी। कभी टेक लगाकर खाना मत खाओ, इससे सांस की बीमारी का खदशा है। थूक फेंकने से दिमाग की कमज़ोरी होती है। ठंडा पानी दांतों को जल्द खराब कर देता है। नीम गर्म पानी पियो, हार्ट अटैक नहीं होगा। शाम को मूंगफली खाने से खांसी की बीमारी हो जाती है। रात के वक्त चेहरे को धोकर सोया करो, बुरे ख्वाब नहीं आएंगे। ज़्यादा मीठी चीज़ें चेहरे पर झुर्रियाँ लाती हैं। कच्चा लहसुन खाओ, दिल मजबूत होगा। जब भी कोई परेशानी हो या थकावट हो, अदरक वाली चाय पियो, आराम आएगा। इंसान की खुशी बस 10 दिन तक रहती है, चाहे वो कितनी ही बड़ी क्यों ना हो। अपने दांतों को हमेशा ठीक रखना चाहते हो तो हर खाने के बाद कुल्ली करो। घुटनों पर वज़न डालकर ज़्यादा काम करने से घुटने नकारा हो जाते हैं। दूध के बाद पानी पीने से खांसी जैसी बीमारी लग जाती है। फटकड़ी के इस्तेमाल से चेहरे पर नमूदार लकीरें और झुर्रियों का खात्मा होता है, चेहरे का रंग साफ हो जाता है। अगर खून की कमी हो, रात को 3 खजूरें पानी में भिगो दें। अगले दिन सुबह नहार मुँह पानी पी लें और खजूरें खा लें। इलायची वाला दूध रोज़ाना पी लो, आपका हाजमा बेहतरीन होगा, पुरानी से पुरानी कब्ज़ दूर हो जाएगी। जब तुम बगैर किसी वजह से खुशी महसूस करो तो यकीन करो कोई ना कोई कहीं ना कहीं आपके लिए दुआ कर रहा है। गर्म खाना हमेशा ठंडा करके खाओ, क्योंकि गर्म खाने से बरकत नहीं होती। रोज़ाना अदरक खा लेने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान नज़र आता है। ख्वाब में बालों में कंघी करना खुशी मिलने की निशानी है। ताकत में इजाफा करने वाली चीज़ें: भुने हुए चने रोज़ाना 1 पाव खाना। रोज़ाना सुबह नहार मुँह दही खाना। बकरे की कलेजी को भून कर खा लें। भैंस का कच्चा दूध पीना। जिसको दायमी कब्ज़ का मसला हो वो सब अदवियात छोड़कर अमरूद खाना शुरू कर दे। दायमी कब्ज़ से जल्दी निजात मिल जाएगी। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना है तो केले खा लें। वक्त से पहले दूसरों को अपने राज मत बताएं, वरना आपके कामयाबी के चांस कम हो जाएंगे। हाथों में पिलपिलाहट का जाहिर होना जिस्म में आयरन की कमी को वाज़िया करता है, ऐसे में केले ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर दांत टूट गया है, कच्चे टमाटर का रस टूटे हुए दांत की जगह पर लगाएं, दांत दोबारा बहुत जल्दी आ जाएगा। पैदल चलने से पहले आधा गिलास नीम गर्म पानी पी लो, ज़िंदगी भर कमज़ोरी नहीं होगी। सोने से पहले नीम गर्म पानी पी लिया करो, गुर्दे साफ हो जाएंगे। लाल ज़ीरा दूध के साथ खाओ, जल्दी जख्म बढ़ जाएगा। मोटी औरत नींबू का इस्तेमाल करे, चंद दिन में वज़न कम हो जाएगा। अगर कमज़ोर इंसान मौके के इंतज़ार में रहते हैं, लेकिन बाहिम्मत इंसान खुद मौके पैदा करते हैं। जो शख्स दूसरों की फ़िक्र में लगे रहते हैं, अल्लाह इसको कभी तंदुरुस्त नहीं करता। पानी को हमेशा चूस कर पीना चाहिए, ये बीमारी से बचाता है। रात का खाना वक्त पर खाया करें। रात का खाना वक्त पर ना खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। चेहरे की बदनुमा तिल हटाने के लिए पुदीने का रस चेहरे पर लगा लें। जैतून के तेल की सर पर मालिश करने से यादाश्त बेहतर होती है, नज़र तेज़ हो जाती है। जैतून के तेल में 3 कतरे लहसुन का रस मिलाकर कान में डालें। 2 हफ्ता इस तेल का दिन में 2 बार इस्तेमाल करने से कान की तमाम बीमारियों का बेहतरीन इलाज है। दिन में किसी भी वक्त ये अमल कर लें, फ़ौरन बिस्तर से उठ जाएं। जिनको जिस्मानी कमज़ोरी हो, आंखें ज़्यादा दुखती हों, रात को सुरमा लगाकर सो जाएं, कुफ्ते बाब बढ़ेगी, जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाएगी, आंखें भी ठीक हो जाएंगी। रात को सोने से पहले आंखों में सुरमा लगाना सुन्नत है। अमरूद खाओ, सुस्ती दूर हो जाएगी। अगर आपकी बिनाई कमज़ोर है, सुबह उठते ही पालक के पत्तों को देखो,
کم سنائی دینے کا مسئلہ ہو، رات کو کان میں انگلی پر زیتون کا تیل لگا کر پھیرو۔ انگوٹھے پر تل کا تیل لگانے سے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ بھنڈی کا سالن بنا کر کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ دانتوں سے ناخن کاٹنے سے نظر کمزور ہو جاتی ہے۔ سوتے وقت لیمبو چاٹو، نیند اچھی آئے گی۔ نہانے کے بعد سیب کھانے سے ڈپریشن کم ہو جاتا ہے۔ شہد کو سرکے میں گول کر کرلی کریں، بوڑھے ہو جائیں دانت نہیں گریں گے۔ روٹی پھولی اور نرم کھایا کرو، پیٹ کی چربی اور کمر کی چربی بڑھے گی نہیں۔ سوتے وقت منہ میں پانی آتا ہو تو جامن کا استعمال کرو۔ 2 دانے الائچی کے ابلے ہوئے آلو کے ساتھ کھاؤ۔ کئی سالوں تک پیٹ کی تکلیف ختم ہو جائے گی۔ اگر زندگی بھر جوان رہنا چاہتے ہو، کھانے کے بعد 2 دانے کالی مرچ کھا لیا کرو۔ کنڈیشنر بالوں میں زیادہ استعمال کرنے سے بال روکھے اور بے جان ہو جاتے ہیں۔ کدو کھاؤ کیونکہ یہ سبزی دماغ کو قوت دیتی ہے۔ کم عمری میں عورت کے چہرے پر بڑھاپا یا جھریاں آ جائیں، عورت کو دودھ کے ساتھ 3 انجیر روزانہ رات کو کھا لے، ہمیشہ جوان دکھائی دے گی۔ پیٹ بھر کے کھانا کھانے والے لوگ گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ کھٹی چیزوں کے زیادہ استعمال سے جسم کمزور ہو جاتا ہے۔ بالوں کی مضبوطی کے لیے نیم کا تیل استعمال کریں۔ جلد کے امراض سے بچنا ہے، نہاتے وقت آخر میں جسم پر ٹھنڈا پانی بہائیں۔ زیادہ گرم پانی سے چہرہ دھونے سے چہرے کی جلد بوڑھی ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ کی ہر حاجت پوری کرے گا، آمین ثم آمین۔ روزانہ سیب کا مربع کھائیں، 15 دن تک مسلسل استعمال کرنے سے دل کی کمزوری، دل کا بیٹھنا سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پیٹ درد کی تکلیف ہو، لہسن کا مغز نکال کر اس میں 3 عدد چھوٹی کالی مرچ شامل کر کے کھائیں، سخت سے سخت پیٹ درد کا بھی آرام آ جائے گا۔ اگر کوئی کام شروع کرنے سے پہلے یا متکبر کثرت سے پڑھے، انشاءاللہ آپ کو ہر کام میں کامیابی ملے گی، رکاوٹ نہیں آئے گی۔ اخروٹ اور کشمش ہم وزن لے کر روزانہ نہار منہ 1 چمچ کھائیں، انشاءاللہ دماغ تیز ہو جائے گا۔ دماغی کمزوری وقت سے پہلے بال سفید ہونا، دائمی نزلے کے لیے 7 عدد بادام، 7 عدد کشمش رات کو پانی میں بھگو کر رکھ دیں۔ صبح نہار منہ بادام کو چھیل کر کشمش کے ہمراہ نوش فرمائیں۔ انشاءاللہ 2 سے 3 ماہ کے استعمال سے اس مرض سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کان میں زیادہ درد رہنے لگے تو زیادہ سے زیادہ یخنی استعمال کریں۔ سرسوں کا تیل پنڈلیوں پر مسل لینے سے بدن کی ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ بڑھاپا روکنے والی 4 چیزیں: دہی، دودھ، ڈرائی فروٹس، ہری سبزیاں۔ زیادہ پالک کھانے سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ روزانہ صبح آدھا گھنٹہ پیدل چلنے سے معدے کی بیماری نہیں ہوتی۔ اگر تیز بخار ہو جائے، دیسی مر کی یخنی استعمال کرنے سے افاقہ ہوگا۔ 7 دن 1 دانہ انجیر کا کھاؤ، جسم میں گھوڑے جیسی طاقت آ جائے گی۔ اگر کوئی چیز کہیں رکھ کر بھول جائیں، یاد نہ آئے، درود شریف کا ورد کریں، انشاءاللہ یاد آ جائے گی۔ گائے کے پائے کھانے سے جوڑوں کے درد میں آرام ملتا ہے۔ جس کی نظر کمزور ہو وہ آم کا جوس پیا کرے۔ گھر میں کھجور اور چھوٹی مکھی کا شہد ہونا گھر میں برکت کھینچ لاتا ہے۔ اپنے ہاتھوں کو مرچوں کی جلن سے دور کرنے کے لیے ہاتھوں کو چینی والے پانی سے دھو لیں۔ سامنے رکھ کے چہرے پر لیمبو کا عرق لگا کر سو جائیں، چہرہ چمکدار اور گوڑا نظر آنے لگے گا۔ معدے کی گرمی ختم کرنے کے لیے روزانہ نہار منہ آدھا گلاس دودھ، آدھا گلاس پانی یعنی کہ 1 گلاس لسی بنا لیں۔ اس میں 2 چمچ ارکے گلاب اور 2 چمچ اسم گول کا چھلکا مکس کر کر پی لیں۔ اس سے معدہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زیتون کا تیل کھانے میں استعمال کرو اور مالش میں بھی، کیونکہ یہ بابرکت درخت کا پھل ہے۔ اگر کسی کی کمر میں درد ہو تو 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرے اور ظہر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ یا اللہ یا حکیموں کا ورد کرے، انشاءاللہ درد دور ہو جائے گا۔ اعصابی طاقت کے لیے پکی ہوئی 3 کھجوریں رات کو 1 گلاس پانی میں بھگو دیں۔ صبح کھجوروں کو اسی پانی میں اچھی طرح مسل کر کھجور کے ریشے پانی میں حل ہو جائیں، گٹھلیاں نکالیں، مشروب تیار ہے۔ صبح نہار منہ استعمال کریں۔ انار کا چھلکا پیس کر 6 ماشا تازہ پانی کے ساتھ چند دن استعمال کریں، مثانہ کی گرمی، بار بار پیشاب آنے کی بیماری دور ہو جائے گی۔ اگر مسوڑے سوج جائیں، نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر کرلیاں کاٹ لیں۔ شکرکندی بھون کر کھانے سے بدن خوبصورت ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ باوضو رہنے سے رزق اور دولت میں اضافہ ہوتا ہے۔ چہرہ موٹا کرنا ہے، چہرے پر لونگ والا پانی لگائیں، چہرہ دبلا ہو جائے گا۔ چہرے پر جھریاں ہیں تو مولی کا پانی لگاؤ، جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ چہرے کی چربی کو کم کرنے کے لیے منہ پر مالٹے کا رس لگاؤ، کالے ہاتھ پر اونٹنی کا دودھ لگانے سے سفید ہو جاتے ہیں۔ جمائی روکنے سے دماغ کی رگ پھٹنے کا خدشہ ہے
औरत अपना वज़न और पेट कम करना चाहती है तो इसबगोल का छिलका 100 ग्राम, कलवंजी 100 ग्राम, शहद 200 ग्राम, इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करके सुबह नहार मुँह 1 चाय का चम्मच इस्तेमाल करें। जिसको भूलने की बीमारी हो वो दालचीनी चबाया करे, इस मर्ज से निजात मिल जाएगी। अगर आपके गले में दर्द है, शक्कर और हल्दी 1-1 चम्मच लेकर इसको फांक ले, फिर गर्म दूध आहिस्ता आहिस्ता पी लें, फ़ौरन आराम आ जाएगा। पेशाब के कतरे आने का मसला हो, बंद गोभी के पत्तों की चाय बनाकर इस्तेमाल करो, आपका मैदा ठीक हो जाएगा। अगर अपनी जिल्द को हमेशा जवान और ताज़ा रखना चाहते हैं, रोज़ाना दही का प्याला खाना मत भूलें। पेशाब को ज़्यादा देर कभी मत रोकें, आपको पथरी, बेचैनी, घबराहट हो सकती है। जोर लगाकर बहाना करने से मसाने को नुकसान पहुंचता है। मेहनत मजदूरी करने वाले इंसान को शक्करकंदी लाजमी इस्तेमाल करनी चाहिए, मगर शक्करकंदी खाने के बाद कोई मशरूब नहीं पीना चाहिए। खाली पेट सोने से उम्र कम हो जाती है। जो औरतें कच्ची पक्की रोटी पकाकर खाती हैं, इनको कब्ज़ की शिकायत हो जाती है। जिस घर में शादी के लिए रिश्ते कम आते हैं, इस घर में छत पर परिंदों के लिए पानी का इंतज़ाम करें। काली मिर्च पीसकर सेहन में डालने से कीड़े मकोड़े नहीं आते। जिस घर में मुसीबतें परेशानियां ज़्यादा हों, वहाँ बकरी पाल लिया करें। जो लोग ये चाहते हैं कि अमीर बन जाएं, इनको ज़माने की मुश्किलें और सख्तियाँ बर्दाश्त करनी पड़ेंगी और मुसलसल मेहनत करनी पड़ेगी, वरना अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं हो सकेंगे। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।